प्रोफेसर सैयद शाह हसीन अहमद के वालिद मोहतरम मौलाना हकीम सैयद शाह नसीम अहमद रहमतुल्लाह अलैह बल्ले सगीर की मारूफ खानकाह हजरत दीवान शाह अरजानी पटना के सज्जादा नशी हैं और साबिक सदर शोबे उर्दू वीर कमर यूनिवर्सिटी आरा बिहार से 2022 में सेवानिवृत्त यानी सबकदोश हो चुके हैं। आफ्ताब शरीयत हजरत दीवान शाह अरजानी पश्तू के अव्वलीन साहिब दीवान शायर हैं। अरबी फारसी और उर्दू में आपकी कई किताबें मिलती हैं। प्रोफेसर सैयद शाह हसीन अहमद के बुजुर्गों की तारीफ पढ़ने से यह अंदाज़ा होता है कि उनकी इल्मी और मायानाज खानवादे के हजरात ने समाज और मुआशरे को हमेशा कुछ न कुछ अच्छा पैगाम दिया और समाज और माशरे से कुछ नहीं लिया। उनके यहाँ बुजुर्गों का इम्तियाज शरीयत की पाबंदी, हक गोई, खिदमत खल्क और तवक्कल अलल्लाह और तसानीफ व तारीफ है। यही सिफत प्रोफेसर सैयद शाह हसीन अहमद दामत बरकातहुम जो आज के मेहमान खुसूसी है उनके यहाँ देखने को मिलती है। सैयद शाह हसीन अहमद साहब की वलादत व पैदाइश दरगाह शाह अरजानी पटना में 5 दिसंबर 1957 में हुई। आपके वालिद मोहतरम हकीम सैयद शाह नसीम अहमद हमदर्द दवाई के मशहूर व मारूफ हकीम थे। बहुत ही खुदादार सिफत के मालिक थे। आपकी इब्तिदाई तालीम अपने वक्त के मारूफ आलिम दीन सूफी बुजुर्ग हजरत मौलाना सैयद शाह हामिद हुसैन हामिद अजीमाबादी से हुई। उसके बाद मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फजल करीम और हजरत सैयद शाह आशिक हुसैन से हासिल की। आला तालीम पटना यूनिवर्सिटी से एमए में उर्दू और फारसी में हुई। आला नंबरात से कामयाब हुए। पीएचडी और बीएड की डिग्री मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा से हासिल किए। मुलाजमत का आगाज आकाशवाणी पटना के जरिए से किए और 1993 ईस्वी में खुदाबख्श लाइब्रेरी जो एशिया की सबसे मायानाज और मशहूर मारूफ लाइब्रेरी है, कुतुब खाना है, बहैसियत मुआविन लाइब्रेरी ज्वाइन किए। 1996 ईस्वी में बजरिए बिहार यूनिवर्सिटी सर्विस कमीशन पटना आपका इंतखाब बहैसियत लेक्चरर महाराणा प्रताप कॉलेज आरा में हुआ। आपकी इल्मी सलाहियत को देखते हुए 1998 ईस्वी में पीजी डिपार्टमेंट शोबा उर्दू वीर यूनिवर्सिटी आरा में तबादला हुआ, जहां 8 साल तक सदर शोबा उर्दू और फारसी रहे और 13 सालों तक लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के डायरेक्टर भी रहे। उसके अलावा यूनिवर्सिटी में सीनेट और कई कमेटियों के मेंबर भी रहे। यूनिवर्सिटी में इस कदर मकबूल और मशहूर हुए कि साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर धर्मेंद्र तिवारी ने आपके सिलसिले से उन्होंने वो बात फरमाई थी जिसको मैं कोट करना बहुत ही मुनासिब समझता हूँ। प्रोफेसर सैयद शाह हसीन अहमद को जब मैंने करीब से देखा तो हमें इस्लाम का सही मफहूम और उसकी खूबसूरती समझ में आई। उन्होंने कहा कि हसीन अहमद इस्लाम के सच्चे पैरोकार हैं और तसव्वुफ सूफीज़्म के बड़े जानकार हैं। आज उनके जैसे मुखलिस और ईमानदार असातिज़ा की ज़रूरत हर कदम पर है। ये उर्दू दुनिया जो कौमी काउंसिल से है ना एक मैगजीन रिसाले दिल्ली से छपती है, इसमें मौजूद है। प्रोफेसर सैयद शाह हसीन अहमद साहब उर्दू फारसी अरबी ज़बान के एक बड़े और मुस्तनद आलिम हैं। उनकी तबीयत में आजिज़ी व इंकिसारी, खुलूस व मोहब्बत, अवाम इंसान के लिए बेपनाह मोहब्बत और हमदर्दी और ईसार वफा बदरजाए अतम मौजूद है। हजरत दीवान शाह अरजानी पटना के सज्जादा नशी रह चुके हैं। हजारों मुरीदान अजीमाबाद के अलावा सीमांचल और मगरबी बंगाल में फैले हुए हैं। सर के जरिए से तसर्रुफ इंसान दोस्ती के फरोग के लिए नेशनल और इंटरनेशनल यानी कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर सेमिनार, लेक्चर और मुशायरे का एहतमाम पाबंदी से किया जा चुका है।
سر کی سرپرستی میں ایک رسالہ بھی نکلتا ہے جو تصوف اور تحقیق کا ترجمان ہے۔ سر کے 200 سے زائد ریسرچ آرٹیکل، تحقیقی مقالے ہند اور بیرون ہند کے رسالے میں شائع ہو چکے ہیں اور عوام اس کو پسند کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ 100 سے زائد قومی اور بین الاقوامی سطح پر سیمیناروں میں شرکت کر چکے ہیں اور صدارت کے ذریعے سے محفل میں اپنی پہچان اور شناخت کو لوٹ چکے ہیں۔ آپ کی درجنوں کتابیں اب تک شائع ہو چکی ہیں۔ ان کی بہت ساری کتاب ہے، میں ان کو چھوڑ کے جو آپ کے نصاب میں شامل داخل کتاب ہے تصوف کے سلسلے میں، ان کی کتاب کا نام ہے تصوف احد باحد، یہ پی جی کے اسٹوڈنٹ کو پڑھنا ہے۔ سر کو مدعو اور بلانے کا مقصد طلبہ و طالبات کو پی جی شعبہ کے نصاب میں جو ان کی کتاب تصوف احد باحد شامل ہے، اس سمت میں جانکاری ہم سب کو دینا ہے، جس کا عنوان اور موضوع اردو ادب میں تصوف کے حوالے سے ہے۔ سر توسیع خطبہ پیش کریں گے۔ اب مختصر میں سر کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ تمام باتوں کو وہ پیش کریں گے، بس 1-2 منٹ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ طلبہ و طالبات جان لے کہ آج کے پروگرام کا جو خاکہ ہے اور اس کا میننگ کیا ہے، اس سے آپ لوگ جو ہے اس کو سماعت فرمائے کہ تصوف کسے کہا جاتا ہے۔ تصوف کی تعریف میں نے 5 طریقے سے کر کے لایا ہوں، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ تصوف کیا چیز ہے۔ پہلی بات، تصوف نیک خصلتوں سے مزین ہونا اور تمام بری عادتوں کا دل سے نکال دینے کا نام ہے۔ تصوف نفس کا تزکیہ اور اخلاق کا تصفیہ ہے۔ تصوف نفس کا تزکیہ اور اخلاق کا تصفیہ ہے، اچھے کریکٹر کا ہونا ہے۔ دوسری بات، تصوف اخلاق کریمہ یعنی گڈ کریکٹر، اتم آچرن ہے جو بہتر زمانے میں بہتر شخص سے بہتر قوم کے ساتھ ظاہر ہوتا ہے۔ تیسری بات، حضرت جنید بغدادی کا نام بہت سارے پروفیسران حضرات سنے ہوں گے، طلبہ و طالبات سنے ہوں گے۔ ان کا خیال ہے تصوف کے سلسلے میں کہ تصوف یہ ہے کہ حق تجھے تیرے وجود سے فنا کر کے اپنے ذریعہ و بقا کرے۔ چوتھی بات، تصوف نام ہے نفس اور حرص و طمع کی غلامی سے آزادی پانے کا۔ پانچویں بات، تصوف یعنی صوفی وہ ہے جو بولے تو اس کی زبان پر حق جاری ہو اور جب خاموش ہو تو ان کے جسم کا ایک ایک رونقہ زبان حال سے گواہی و شہادت دے کہ اس کے اندر دنیا کی کوئی حرص و لالچ اور طمع موجود نہیں۔ صوفی وہ ہوتا ہے جو جیتا ہے حق پر اور مرتا ہے حق پر۔ یہی صفت آج کے مہمان خصوصی کا اندر ہے، اسی مناسبت سے ہم لوگوں نے ان کو بلایا ہے۔ اب میں مختصر خاکہ پیش کرنے کے لیے یعنی استقبالیہ کلمات بیان کرنے کے لیے آفتاب سر کو دعوت دیتا ہوں کہ سر تشریف لائیں اور مختصر میں اپنی بات رکھیں۔